आपको बता रहे हैं, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा, मुल्क भर की मसाजिद में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदे पर मुल्क भर की मसाजिद में यौम तशक्कुर, इस वक्त ये मनाजिर भी आपको दिखा रहे हैं। आपको बता रहे हैं, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदे पर मुल्क भर की मसाजिद में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। बादशाही मस्जिद लाहौर में यौम तशक्कुर कॉन्फ्रेंस, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा का खिताब इस वक्त जारी है। हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी मिलना कौम में इत्तेहाद और वहदत का नतीजा है, ऐसा कहना है अल्लामा सज्जाद हुसैन जवादी का। उन्होंने कहा कि खाना काबा और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत हमारे लिए फ़ख्र है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खुश नसीब हैं जिनसे अल्लाह ने काबा की हिफाजत का काम लिया है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौकीदारी का सहरा मुसल्ला अफवाज और हुक्मरानों को नहीं, कौम को भी जाता है। इजराइल का असल हदफ कतर नहीं बल्कि मक्का और मदीना है, ऐसा कहना है अल्लामा नईम पाशा का। उन्होंने कहा कि इजराइल दहशतगर्द मुल्क और मुसलमानों का मुश्तरका दुश्मन है। कतर पर हमला इजराइल की मौत साबित होगा। पूरा आलम इस्लाम सऊदी अरब की क़यादत में मुत्तहिद हो चुका है। उन्होंने कहा कि किसी ने सऊदी अरब की तरफ मैली आंख से देखा तो उसकी आंख निकाल देंगे। खादिमुल हरमैन शरीफैन जलालतुल मलिक मलिक सलमान बिन अब्दुल अजीज और वलीउल अहद अमीर मोहम्मद बिन सलमान हफ़ज़हुल्लाहु तआला और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान को और फील्ड मार्शल जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब को अपनी तरफ से, अपनी कौम की तरफ से सलाम पेश करता हूं कि आज ये वो जो पाक सऊदी दिफाई हवाले से किया गया है, यकीनन ये पूरी उम्मत मुस्लिमा की आवाज है। हरमैन शरीफैन से हमारा रिश्ता क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह है। या इलाहुल आलमीन, या अरहमुर राहिमीन, या हय्यु या क़य्यूम, या ज़ल जलाली वल इकराम, हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। ए अल्लाह, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे रहम फरमा दे। ए अल्लाह, अहले फ़लस्तीन जहाँ जहाँ मज़लूम इंसानियत है, या अल्लाह उनकी मदद फरमा दे। या अल्लाह, अहले गज़ा की मदद फरमा दे। गैब से फरिश्तों को उतार दे। ए नूह व मूसा व इब्राहीम व दाऊद व मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब, हमारी कोताहियों को माफ कर दे, अपना रहम व करम और फजल फरमा दे। गैब से या अल्लाह मदद फरमा दे। या अल्लाह, अहले फलस्तीन की मदद फरमा दे, अहले गज़ा की मदद फरमा दे। या अल्लाह, ये जो मुआहिदा हुआ है तेरी पाक सरजमीन के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ का, या रब्बल आलमीन, इस मुआहिदे को या अल्लाह पूरा करने की तौफीक अता फरमा दे। या अल्लाह, हमें हकीकी तौर पर या अल्लाह हमें मुहाफिज बना दे अर्ज़ हरमैन शरीफैन का, अल-अक़सा का। या अल्लाह, ये जो मुआहिदा हुआ है, या अल्लाह पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज को, पाकिस्तान की आवाम को, या अल्लाह अर्ज़ हरमैन शरीफैन की हिफाजत का जो सऊदी अरब की क़यादत और सऊदी अरब की अफ़वाज के साथ मिलकर मुआहिदा हुआ है, या अल्लाह इसे कामयाब व कामरान कर दे। या अल्लाह, हमेशा अर्ज़ हरमैन शरीफैन पाकिस्तान और तमाम बिलाद इस्लामिया को हर तरह के शरूर से महफूज कर दे। या अल्लाह, हमारी क़यादत और सऊदी अरब की क़यादत, या अल्लाह, जो इस मुआहिदे के लिए दिन रात कोशा रही, या अल्लाह इनको अजर अज़ीम अता फरमा, इनको अजर अज़ीम अता फरमा। या अल्लाह, जो इसके दुश्मन है, या अल्लाह उनको हिदायत दे, और अगर उनके मुक़द्दर में हिदायत नहीं है तो उन्हें तबाह व बर्बाद कर दे। या रब्बल आलमीन, या इलाहुल आलमीन, जो बुरे ख्यालात रखते हैं, या अल्लाह बुरे प्लानिंग करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ, अर्ज़ हरमैन शरीफैन के खिलाफ, बिलाद इस्लामिया के खिलाफ, उनको हिदायत दे। ऐ परवरदिगार,
امت محمدیہ میں اتفاق و اتفاق پیدا فرما۔ اے اللہ، جو معاہدہ ہوا ہے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان، یا اللہ اس کو ان دونوں ملکوں کے لیے بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے مبارک فرما۔ یہ ان کی سلامتی اور حفظ و امان کا ذریعہ بنا، ان میں اتفاق اور محبت کو عام فرما۔ اے پروردگار، اے میرے اللہ، تمام مسلمانوں کے دلوں میں آپس میں اپنے بھائیوں کے لیے محبت اور بھائی چارہ کی آب و ہوا کو اور تقویت عطا فرما۔ اللہ، اس معاہدے کی وجہ سے جو مسلمانوں پر اس کے اچھے اثرات پیدا ہوں گے، جو ان کے لیے بلائی ہوگی، جو ان کے لیے اتفاق اور سلامتی ہوگی، جو ان کے لیے بہتری ہوگی، اے اللہ اس میں تمام مسلمانوں کو شریک فرما۔ یا اللہ، ظاہری اسباب کے درجے میں آپ نے جس طریقے سے ہماری فوج کو منظم کیا ہے، ان کا ڈسپلن ہے، جو ان کا عزم ہے، جو ان کا حوصلہ ہے، جو ان کی جرأت اور بہادری ہے، جو جدید ٹیکنالوجی میں مہارت ہے، یا اللہ یہ بھی آپ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں۔ جو جدید اسلحہ ہے، جو میزائل ٹیکنالوجی ہے دنیا کی تیز ترین اور ترقی یافتہ، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ان نعمتوں کا بھی شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اور انہیں صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، پاکستان اور سعودیہ کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے، یا اللہ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے پورے عالم اسلام کے لیے۔ یا اللہ، اس سے جو توقعات وابستہ کی جا رہی ہیں کہ اس سے عالم اسلام کے بحران ختم ہوں گے، ان کی مشکلات دور ہوں گی، ہمارے فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کی داد رسی ہوگی، یا اللہ ان توقعات کو پورا فرما۔ یا اللہ، ہماری جلد باز قوم کو صبر عطا فرما۔ یا اللہ، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے جلد وہ نتائج دکھا دے، لیکن آپ کا اپنا ایک نظام ہے اور ساری چیزیں ایک دم نہیں ہوتی۔ یا اللہ، یہ قوم کو سمجھ اور شعور عطا فرما۔ یا اللہ، بے صبری سے اور یا اللہ منفی ذہنیت سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ جو واقعی نعمت ہے اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہماری افواج کی حفاظت فرما، ان کے ایک ایک جوان کی حفاظت فرما، اور یا اللہ خاص طور سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، ان کے عزم میں، ان کے حوصلے میں، ان کی جرأت میں، ان کے توکل میں، ان کی انتظامی اور سفارتکاری کی صلاحیت میں اور زیادہ ترقی عطا فرما۔ یا اللہ، ایسے سپہ سالار پورے عالم اسلام کو عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو نصیب کی ہے، سارے جو ہیں خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ کے حضور ہاتھ اٹھائیں اور اللہ رب العالمین کے حضور یہ دعا فرمائیں کہ اللہ پاکستان اور سعودی عرب کی اس دوستی کو اللہ نظر بد سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ رب العالمین، پاکستان اور سعودی عرب کا یہ جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اے اللہ رب العالمین تو اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تو اس معاہدے کی لاج رکھ۔ اے اللہ رب العالمین، پاکستانی فوج اور ریاست پاکستان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، پاکستان اور سعودی عرب اور عالم اسلام کے جتنے دشمن ہیں، اے اللہ سب کو نیست و نابود فرما، تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ رب العالمین، یہ جو عالم اسلام کی قیادت کا بیڑا اور حرمین شریفین کی سیکیورٹی کا جو بیڑا پاک فوج نے اٹھایا ہے، اے اللہ رب العالمین ہماری فوج کی حفاظت فرما۔ ناظرین، پاکستان سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدہ، ملک بھر کی مساجد میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے، مناظر بھی دکھا رہے ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدے پر ملک بھر کی مساجد میں یوم تشکر، بادشاہی مسجد لاہور میں یوم تشکر کانفرنس، مختلف مکاتب فکر کے علماء کا خطاب بھی جاری ہے۔ حرمین شریفین کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ملنا قوم میں اتحاد و وحدت کا نتیجہ ہے، ایسا کہنا ہے علامہ سجاد حسین جوادی کا۔ انہوں نے کہا کہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت ہمارے لیے فخر ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر خوش نصیب ہیں جن سے اللہ نے کعبے کی حفاظت کا کام دیا۔